हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। इंसान को डिप्रेशन होता है। डिप्रेशन एक बीमारी है और ये बीमारी जो है ये इंसान के साथ अक्सर औक़ात जो होती है ये इंसान की अपनी गलतियों की वजह से, जो गलतियां इंसान वो करता है जो नबी अलैहिस्सलाम ने इसको दुआएं बताई, मासूरा दुआएं हैं, उन दुआओं का एहतमाम नहीं करता तो ये चीज़ें इंसान पर मुसल्लत हो जाती हैं, जो शयातीन हैं, फासिद चीज़ें हैं, खबीस चीज़ें हैं। और वो चीज़ें जब इंसान पर मुसल्लत होती हैं तो उसका दिमाग जकड़ लेती हैं। दिमाग को जब जकड़ती हैं तो दिमाग कमज़ोर हो जाता है, फिर उसको ज़्यादातर वसवसे आते हैं, डिप्रेशन रहता है, गुस्सा आता है और चीज़ें भूलती हैं। डिप्रेशन जो है ये शैतानी जिनाती मरज़ में से एक बड़ा मरज़ है। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको बाकायदा तौर पर नकल फरमाया है। उनकी अपनी एक तालीफ़ है, किताब है, जिसमें इंसान के अमराज़ को बयान फरमाया, तो उसमें इसको जिन्नाती बीमारी के तौर पे नकल किया। तिब्ब नबवी के अंदर अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने भी और इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह ने भी इसको जिन्नाती बीमारी कहा। चूँकि जिन्नात जब इंसान पर मुसल्लत होते हैं तो वो इंसान के दिमाग को और मैदे को सबसे पहले जकड़ते हैं। अब दिमाग जो है वो मुतासिर होता है और ये कहाँ से मुसल्लत होते हैं इंसान पर, वो किस्म बयान फरमाई जो बाथरूम के अंदर जिन्नात होते हैं और इंसान दुआ नहीं पढ़ता तो ये वहाँ से अक्सर इंसान पर मुसल्लत होते हैं। हमारे यहाँ एक बड़ी कमी है कि बाथरूम के अंदर अक्सर जो है कपड़े टांके जाते हैं और अपना लिबास उतार के इंसान बाथरूम में टांग देता है और नाइट ड्रेस पहन लेता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी गलती है, कोताही है मर्द औरतों की, कि बाथरूम जो है ये खबीस चीज़ों की अमाजगाह है, मरकज़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाशरूम के मुताल्लिक़ फरमाया कि गंदी जगहों पे फासिद ये शयातीन होते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसि वल खबाइस, बाकायदा तौर पे हमें दुआ सिखाई है। वो दुआ सिखाने का मकसूद ये है कि ये खबीस चीज़ें हमसे दूर हो जाएं। अब ये चूँकि होती बाथरूमों के अंदर है, गंदी जगह, पहले बाथरूम तो होते नहीं थे करीब, अब खुली जगहों पे लोग जाते थे, दुआ पढ़ते थे, तो ये चीज़ें वहाँ से हट जाती थी। अब यहाँ क्या है कि यहाँ बाथरूम घर के अंदर हैं, इंसान दुआ भी नहीं पढ़ता और वहाँ चला भी जाता है और ये शयातीन वहाँ पे होते भी हैं। और ये जिन्नात की ऐसी किस्म है जिसको इब्न क़य्यम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी दूसरी किताब के अंदर बाकायदा तौर पे नकल फरमाया कि ये जिन्नात की वो किस्म है जो युवस्विसु फ़ी सुदूरिन नास, जो वसवसे डालती है इंसान के दिमाग के अंदर, इंसान को वहम की बीमारी पैदा हो जाती है। अक्सर ऐसे लोग जो दुआ नहीं पढ़ते वाशरूम की, कपड़े वहाँ टांग के उन कपड़ों को पहनते हैं, वो कपड़ों के साथ शयातीन मुसल्लत होते हैं, वो बॉडी के साथ चिपक जाते हैं और वो और ज़्यादा नुकसान देते हैं। इसलिए बाथरूम के अंदर कपड़े ना लटकाएं। ये सबसे पहले अपना इलाज अगर कोई करना चाहता है तो वो बाथरूम को कपड़ों से, इन चीज़ों से पाक कर दे। तौलिया लटक रहा है बाथरूम के अंदर है जी, अब देखें उसको नहाने के बाद आप जिस्म पे मलते हैं तो वो चीज़ें तो आपके जिस्म में फिर दाखिल हो रही हैं। आप बाहर से तौलिया मंगवाएं वाशरूम में जो है। अब वो चीज़ जो है जो वहाँ रहेगी वो शयातीन का मरकज़ रहेगी, वसवसे डालती है वो चीज़। पहली उस बीमारी क्या है उस बंदे को होती जो वसवसे आएंगे। वज़ू किया है, पता नहीं हाथ धोया है नहीं धोया, 3 रकात हुई हैं, 4 हुई हैं। अक्सर ये आजकल मरज़ बढ़ चुका है, बहुत से लोगों को है। ये वो चीज़ है एक। दूसरी चीज़, दिमाग को हर वक्त टेंशन में रखेगी, दिमाग को कमज़ोर कर देगी, दिमाग पे मुसल्लत होगी, गुस्सा आएगा, बेचैनी रहेगी। और अब वो क्या है कि इंसान जितना उन चीज़ों में मज़ीद पड़ेगा वो काम एहतियात नहीं करेगा और ज़्यादा इन चीज़ों में मुब्तला रहेगा। तो ये 3-4 चीज़ों का एहतमाम करें, दुआ पढ़ें और साथ कपड़ों को अंदर ना टांकें। कपड़ों अपना इलाज अगर कराना चाहते हैं 100% या आप आइंदा के लिए बचना चाहते हैं तो अपने लिबास को बाथरूम के अंदर जो है वो लटका कर फिर उसको पहनना बार बार, ये भी नुकसान का बाइस है, बहुत बड़ा नुकसान का बाइस है। क्योंकि 100% अगर जिन्नात किसी जगह हैं आपके घर में, 100% यकीनी बात अगर हर बंदा कह सकता है तो वो कौन सी जगह है? बाथरूम है ना। तो आपके कपड़ों में, आपकी हर चीज़ में वो चीज़ें शैतानी
مسلط ہیں، وہ تو پھیلی ہوئی ہیں، اس طرح ہوا کی شکل میں ہیں، وہ تو ہر جگہ داخل ہو جائیں گی۔ سائنس کہتی ہے جراثیم ہوتے ہیں، بیکٹیریا ہوتے ہیں، سائنس نے کہہ دیا، ہم نے یقین کر لیا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقین نہیں کیا۔ حدیثیں بے شمار ہیں اس پر۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تم دعا پڑھتے ہو، ایک دیوار حائل ہو جاتی ہے تمہارے اور اس کے درمیان، شیطان کے درمیان۔ اب یہ دعا ہم باہر کسی جگہ پڑھتے ہیں تو وہاں حائل ہو جاتی ہے، تو یہاں اگر ہم اپنے پڑھیں گے تو یہاں تو بالکل ہی وہ ہو جائے گا۔ اب یہ پہلی چیز بتائی کہ یہ آپ کریں۔ دوسرا، کپڑے وہاں دعا پڑھیں، کپڑے نہ لٹکائیں، دو چیزیں بڑی ہیں اس میں۔ تیسری چیز یہ ہے کہ آپ اپنا علاج کرنا چاہتے ہیں کہ ڈپریشن آپ کا ختم ہو جائے، آپ کا دماغ جو ہے وہ بالکل مطمئن ہو جائے، آپ سکون والی زندگی گزاریں اور نارمل انسان کی طرح، چونکہ دماغ جب آپ کا کمزور ہوگا نا تو آپ کو برداشت نہیں ہوگی کوئی چیز، آپ کو بیماری بھی برداشت نہیں ہوگی، آپ کو کسی کی بات بھی برداشت نہیں ہوگی، تو اسے قوت مدافعت کہتے ہیں۔ قوت مدافعت جتنی کمزور ہوگی اتنا ہی انسان جو ہے کمزور ہو جائے گا۔ اعصابی جو کمزوری ہے یہ قوت مدافعت کی، یہ جنگ میں اکثر استعمال ہوتی ہے، مد مقابل کے لیے خوف و ہراس پھیلا کر بڑے بڑے سرماؤں کو ہرا دیا جاتا ہے۔ تو انسان جب ڈپریشن کا شکار ہوتا ہے تو وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا، وہ بالکل زیرو ہو جاتا ہے۔ اس لیے ڈپریشن ختم کرنے کا سب سے مجرب عمل جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خود بتایا ہوا ہے۔ وہ انہوں نے کہا کہ یہ جنات کو آپ بھگا سکتے ہو، جنات آپ اپنے سے دور کر سکتے ہیں، آپ ان کے اور اپنے درمیان حائل دیوار کر سکتے ہیں، وہ دعا سکھائی ہے۔ بڑی دیکھیں نا، ہر بندے کو یاد ہونی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ آسان دعا ہے، سارے پڑھ لیں، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ اب آپ دیکھیے اس دعا کو اپنا وظیفہ بنا لیں، آپ اس کو جب بھی کپڑا پہنے پڑھ کے پھونک دیں اس پر۔ آپ جب باتھ روم میں جائیں پہلے باہر پڑھیں، اندر جا کے نہ پڑھیں، باہر پڑھیں۔ آپ نے اگر کپڑا کوئی یا تولیہ لٹکا ہوا ہے وہ آپ یوز کرنے لگے ہیں تو اندر ہیں تو دل میں پڑھیں، باہر ہیں تو زبان سے پڑھیں، آپ پڑھ کے اس پہ پھونک دیں، کوئی ایسی چیز استعمال کر رہے ہیں۔ آپ نے اس کو پانی پہ دم کرنا ہے روزانہ 41 مرتبہ، پانی پی لینا ہے، وہ آپ کے اندر سے بھی خبیث چیزیں نکلیں گی، وہ اگر اندر چلی گئی ہیں کھانے پینے کے ساتھ یا اس طرح کسی اور طریقے سے۔ پھر آپ نے اس کو تیل پہ دم کر کے اپنے سر کی مالش کرانی ہے، پیروں کی بھی مالش کرانی ہے تلووں سمیت۔ یہ عمل آپ نے 21 دن کرنا ہے، 21 دن روزانہ 41 بار دم کریں، مالش کریں، پانی پئیں۔ اس کے ساتھ اگر منزل دم کر لیں تو بہت اچھا ہے، ورنہ یہ چیز انشاءاللہ آپ کے ڈپریشن کو بھی ختم کرے گی اور آپ کو جو ہے بیماری سے نکالے گی۔ اور اس کا ایک بڑا علاج جو ہے ڈپریشن ختم کرنے کا، سب سے بڑا علاج جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اور قرآن حکیم نے اس کو بیان کیا سورہ اقرا کے اندر، علق کے اندر، واسجد واقترب۔ سجدہ کرنے والے کو ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے جتنا لمبا سجدہ کرتا ہے۔ آپ نماز میں جو ایک اس کا ڈپریشن کا وہ طریقہ بتایا، دوسرا یہ ہے نماز میں کوئی بھی سجدہ ہے نوافل، سنت یا فرض کا، وہ اس میں 3 کے بجائے 7 مرتبہ تسبیح پڑھیں، صرف 21 دن آپ کر کے دیکھ لیں، مالش کریں، وہ دعا پڑھ کے پانی پئیں، 21 دن یہ 2 عمل کریں، ڈپریشن آپ کی زندگی سے بالکل نکل جائے گا، دماغ آپ کا قوی ہو جائے گا اور آپ کا سوچنے کی قوت مضبوط ہو جائے گی اور آپ کو برداشت کی قوت بھی مضبوط ہو جائے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔